मुजस्समीन तमाम ममालिक तीसरी जंग अजीम के लिए हो रहे हैं तैयार, क्योंकि यूक्रेन की जंग तीसरी जंग अजीम का पेश खैमा बनने जा रही है। क्योंकि इस वक्त तमाम ममालिक अपने अपने रिसोर्सेज इकट्ठे करना शुरू हो चुके हैं। तमाम ममालिक अपने वेपन्स और मुख्तलिफ इत्तेहादी ग्रुप्स में शामिल होना शुरू हो गए हैं। इत्तेहादी ग्रुप्स में आपको बता दूँ, इस वक्त 3 इत्तेहादी ग्रुप हैं, 3 यानी कि बहुत बड़े ग्रुप्स हैं जिनके दरमियान तीसरी जंग अजीम होने का खदशा है। नंबर 1 है नेटो, जो आप जानते हैं कि नेटो कितनी बड़ी पावर है, जिसके अंदर 30 ममालिक शामिल हैं। इसके बाद आता है ब्रिक्स। ब्रिक्स में 105 ममालिक शामिल हैं। उसके बाद आता है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, जो कि चीन में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का क़याम है, जिसके अंदर 9 मेंबर्स हैं। मुजस्समीन ये जो मेंबर्स हैं, अब इन मेंबर्स के ये जो 2-3 इत्तेहाद हैं, बहुत बड़े इत्तेहाद हैं जिनके अंदर ममालिक शामिल हैं। अब जो तीसरी जंग अजीम होने वाली है, तीसरी जंग अजीम को जो पेश खैमा कर रहे हैं यूक्रेन की जंग के बाद, वो इन 3 ग्रुप्स के दरमियान होगी। अब मैं आपको बताता हूं कि क्यों ये जो 3 ग्रुप्स हैं, क्यों इनका जो तीसरी जंग अजीम का पेश खैमा बनने जा रहे हैं, इसके लिए रीज़न क्या है। हाल ही में इस वक्त जो सऊदी अरेबिया है, जो इस वक्त अमेरिका के साथ एलियंस रखता है, अमेरिका के साथ बहुत ज़्यादा इसके साथ सिक्योरिटी प्लस इकोनॉमिकली आपस में इनके एलियंस है, और जो कि ये जो एलियंस है 1945 में हुआ था, जिसके अंदर 7 ट्रिलियन डॉलर यूएस बैंक के अंदर रखाए गए थे, जो इस वक्त बहुत बड़ी माशत, बहुत बड़ा एक पैसा है जो वहाँ पे यूएसए के अंदर रखा हुआ है, इसका सऊदी अरेबिया का। अब मुजस्समीन जो सऊदी अरेबिया है, वो जो क्या है, वो ब्रिक्स ज्वाइन करना चाह रहा है। ब्रिक्स ज्वाइन करने का मतलब ये है कि भी वो अमेरिका को छोड़ के, नेटो को छोड़ के ब्रिक्स ज्वाइन करना चाह रहा है। और ब्रिक्स जब वो ज्वाइन करता है, इट मीन्स कि वो वहाँ के एक बहुत बड़े इत्तेहाद में शामिल होना चाहता है। मुजस्समीन इस वक्त अर्जेंटीना और सऊदी अरेबिया जो है ना, ये 2 ममालिक हैं जो इस वक्त ब्रिक्स के अंदर शामिल होने के लिए कोशिश कर रहे हैं कि हमें ब्रिक्स में शामिल किया जाए। इसके साथ स्वीडन और फिनलैंड, वो क्या चाहते हैं, स्वीडन और फिनलैंड चाहते हैं कि हमें इस वक्त शामिल किया जाए नेटो के अंदर। इट मीन्स कि मुजस्समीन ये जो बहुत बड़े इत्तेहाद हैं, ब्रिक्स हो गया और इसको नेटो हो गया, इनके दरमियान जो तीसरी जंग अजीम है, उसका जो है ना, ठीक है, आगाज़ का पेश खैमा बनने जा रहे हैं। मुजस्समीन इस सारी सूरत हाल बनने से पहले मैं आपको थोड़ी सी इब्तिदा बताता हूँ कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वार हुई थी, जो पहले जंग अजीम हुई थी, वो 1914 से 1918 तक गई थी। उस जंग अजीम के अंदर अब 17 मिलियन पीपल की डेथ हुई थी। मतलब 1,70,00,000 अमवात हुई थी, जो पहले स्टार्ट में हुई थी 5 लाख 10 लाख हुई थी। उसके बाद फिर ये जो है ना, एंड के अंदर जब जंग क्लोज होने लगी, तब जाके बाकी जो आपके यानी कि मिलियंस में ना, ठीक है, जो आपकी जो डेथ हुई हैं वो फर्स्ट वर्ल्ड वार में हुई थी। इसके अंदर 30 ममालिक ने शमूलियत इख्तियार की थी, जिनके दरमियान ये फर्स्ट वर्ल्ड वार हुई थी। इसके बाद वर्ल्ड वार 2 की बात बताऊं तो वर्ल्ड वार 2 1939-1945 तक गई थी। इसके अंदर 4 से 5 करोड़ लोगों की डेथ हुई थी, अमवात हुई थी। और मुजस्समीन ये देखें, बहुत बड़ा फिगर है, इतनी बड़ी अमवात का होना एक बहुत बड़ा यानी कि एक फिगर है। अब जो तीसरी जंग अजीम जो है, तीसरी जंग अजीम अगर होती है तो इस वक्त लाखों नहीं, मिलियंस नहीं, करोड़ों अरबों लोगों की डेथ, अमवात होने का खदशा है, जो इस वक्त तमाम इत्तेहादी आपस में मिल रहे हैं और अपने अपने आप को जंग के लिए तैयार कर रहे हैं। और ये बहुत बड़ी जंग अगर होगी तो बहुत बड़ी जंग होगी। मुजस्समीन इसमें ये जो जंग है, इसमें जो रीज़न है वो क्या है कि इतनी ज़्यादा अमवात क्यों होगी, क्योंकि इस वक्त तमाम ममालिक, तो यानी कि जो ग्रुप्स हैं, तीनों ग्रुप्स, अगर आप नेटो को देख लो, अगर आप ब्रिक्स को देख लो, अगर आप शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन को देख लो, इसकी अगर बात की जाए तो सबसे पहले अगर नेटो को उठाया जाए तो नेटो इस वक्त एक न्यूक्लियर वेपन्स की बहुत बड़ी एक टीम है। मतलब उसके अंदर तमाम जोहरी हथियार, एटम बम्स और पता नहीं क्या क्या उसके पास है, जो लेज़र वेपन्स नेटो के पास काफ़ी तादाद में जो यानी मिसाइल्स और बहुत बड़ी एक यानी कि ताकत रखता है। और जैसे कि 1945 के अंदर हिरोशिमा के अंदर जब अमेरिका ने वहाँ पे अपना एटम बम गिराया था, तो वो विदिन 5 मिनट्स ना वहाँ से लोगों की हज़ारों लाखों लोगों की अमवात हुई थी, जब एक एटम बम गिराया गया था हिरोशिमा पे और नागासाकी पे। इस तरह अगर मुजस्समीन अगर हम रशिया को देख लें, दूसरी ब्रिक्स की बात करें, ब्रिक्स के अंदर कौन है, बी फॉर ब्राज़ील, ठीक है, आर फॉर रशिया, और इसके साथ आई फॉर इंडिया, सी फॉर चाइना और एस फॉर साउथ अफ्रीका। मतलब ब्रिक्स है 5 लोगों की, 5 बहुत
بڑے ممالک کی ایک ٹیم ہے برکس، جو یعنی کہ جس کے اندر آپ کا ملٹری پلس آپ کا اکنومیکل الائنس ہے۔ مجسمین اس کے ساتھ اگر یہ بہت بڑے گروپس، اگر سعودی عربیہ اور ارجنٹینا یہ شامل ہوتے ہیں تو یہ بہت بڑی پاور بن جاتی ہے، کیونکہ اس وقت اوپیک پلس کے اندر جو سب سے زیادہ جو یعنی کہ جو آئل اینڈ گیس پرووائڈ کرنے والا ملک ہے وہ اس وقت سعودی عربیہ ہے۔ اور سعودی عربیہ کیونکہ بہت بڑی اکانومی ہے، امریکہ کے لیے بھی بہت بڑی اکانومی ہے، تبھی پھر اگر یہ برکس میں شامل ہوتی ہے تو اٹ مینس کہ وہاں سے اس کا جو الائنس ہے وہ کافی کمزور ہو جائے گا، کیونکہ اوپیک پلس نے ابھی جو امریکہ کے اندر نا جو آپ کا 2000 بیرل کا کٹ دیا ہے، جس سے امریکہ کی جو اکانومی ہے بہت زیادہ کرائسس کر چکی ہے۔ اس وقت امریکہ بہت زیادہ کرائسس میں چل رہا ہے، اکانومی کے طور پہ بہت زیادہ یعنی کہ ویک ہو چکا ہے، صرف آن دی بیسس آف اوپیک پلس۔ جو اوپیک پلس ہے وہ جو آئل اینڈ گیس پرووائڈ کرتا ہے جو اس کو امریکہ کو اندر، اس کی وجہ سے اٹ مینس اگر جو سعودی عربیہ برکس میں شامل ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی اگر وہ اپنے $7 ٹریلین جو اس کا US بینک میں رکھا ہوا ہے، اگر وہاں سے 1/3 بھی اٹھا لیتا ہے تو امریکہ کی جو اکانومی ہے وہ بہت زیادہ ڈوب جائے گی۔ ڈیفینیٹلی جب جو سعودی عربیہ جب برکس میں شامل ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ اپنے اتحادیوں کو ہی پریفر کرے گا، اور چین اور سب سے بڑا جو اس کا جو رشیا، ان کے ساتھ جب اس کا الائنس ہو جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑا یہ بلاک بن جائے گا، جو مڈل ایسٹ اور ایسٹ جو ہے سارا، اور جو وہاں سے یورپین یونین ہے وہ نیٹو کے ساتھ وہ علیحدہ ہو جائے گا۔ تو اس میں جب جنگ ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی یہ بہت بڑی جنگ ہوگی، اور کیونکہ یہ جنگ بھی جو اٹامک اور جوہری ہتھیاروں والی ہوگی۔ اور اس کے علاوہ یہ جنگ کیوں چھڑی اور اس کے میں کیوں چانسز ہیں، کیونکہ یوکرین کی جنگ کے بعد تمام ممالک جو ہے نا اپنے اتحادی گروپ بنانا شروع ہو گئے، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سویڈن اور فن لینڈ اور ایجوکیٹڈ اور بہت ہی ویل سیٹل ملک ہیں، یہ دونوں ملک اپنی یعنی کہ بڑی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم نیٹو کے اندر شامل ہوں، لیکن وہ جو ترکی ہے اس کے اندر وہ تھوڑا سا آڑے آیا ہوا ہے کہ بھی یعنی کہ آپ کو شامل ہونے کے لیے یہ کنڈیشن پوری کرنے میں پھر آپ کو پرمیشن ملے گی، ادروائز وہ اب ان کے 32 ممالک ہو جائیں گے تو ڈیفینیٹلی، اور جو چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں وہ بھی ان کے ساتھ جو نیٹو کے اندر شامل ہو جائیں گے، اور ادھر سے جو برکس ہو گیا یا آپ کا شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن ہوگی، یہ ان دو میں سے ایک فال کرے گی، جس کے اندر تمام ممالک، کیونکہ اس وقت 2 ممالک ہے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں، اور سننے میں آیا ہے کہ بہت سارے ممالک اس میں شامل ہونا چاہتے ہیں، اور یہ جو اتحاد ہے کوئی 30 ممالک کا اس میں شامل ہو جائے گا، تو اس طرح یہ بھی بہت بڑا اتحاد بن جائے گا اور یہ بہت بڑا الائنس بن جائے گا۔ تب جب 2 الائنس کے 2 گروپس کے اندر اتحادیوں کے درمیان جنگ ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی یہ بہت بڑی جنگ ہوگی مجسمین، کیونکہ نیٹو کے آرٹیکل 5 میں لکھا ہوا ہے کہ اگر نیٹو کے جتنے بھی ممالک ہیں، چاہے چھوٹا ملک ہے چاہے بڑا ملک ہے، اگر ایک ملک بھی اٹیک ہوتا ہے تو ایسا سمجھا جائے گا کہ بھی یہ پورے ممالک پہ، تمام 30 ممالک پہ، پوری نیٹو فورسز کے اوپر یہ ایک حملہ ہے، تبھی سارے شامل ہوں گے اور تمام کے تمام اس ملک کے اندر شامل ہوں گے۔ جیسا کہ آپ آرٹیکل 5 جو پیچھے سکرین پہ ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ بھی آرٹیکل 5 میں کیا لکھا ہوا ہے کہ اگر ایک ملک کے اوپر جنگ ہوئی تو وہ نیٹو تمام ممالک کے جنگ پہ شامل کرے گا۔ تو اس طرح مجسمین یہ جو تیسری جنگ عظیم ہے، جو یوکرین کی جنگ چل رہی ہے، یہ بیسیکلی ایک پیش خیمہ ہے تیسری جنگ عظیم کا، کیونکہ اس وقت ایران جو وہ بھی بہت بڑی اٹامک پاور ہے، بہت بڑا ایک معیار رکھتا ہے، وہ بھی برکس میں بھی شامل ہونے کے لیے اپلیکیشن جمع کرا چکا ہے اور شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں شامل ہو چکا ہے، اس کا ممبر بن چکا ہے۔ پہلے 8 ممبر تھے، اب جو ایران ہے اس کے ساتھ شامل ہو کے جو 9واں ممبر اس کے ساتھ شامل ہو چکا ہے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کے اندر۔ تو مجسمین یہ آپ کو یہ بتانا تھا کہ بھی اس وقت 3 بڑے اتحاد ہیں، ایک نیٹو ہوگی، دوسری برکس ہوگی، تیسری آپ کی شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن ہے، جن کے درمیان جو بہت بڑی تیسری جنگ عظیم ہونے کا خطرہ ہے، اور یہ یوکرین کی جنگ ہے، اس کا پیش خیمہ ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی تو پلیز آپ اس کو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور بیل آئکن بھی پریس کر دیجیے گا، تاکہ آپ کو تمام جو میں نئی ویڈیو بناؤں تو آپ کو وہ میرے ساتھ شامل ہو سکیں۔ بڑی مہربانی، امجد رضا غوری، اللہ حافظ۔